बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर पर बादलों की चादर तन गई। 28 फरवरी तक अब्र रहमत की पेशगोई। रमजानुल मुबारक का चांद 28 फरवरी को नजर न आने का इम्कान। मौसमियाती माहिरीन के मुताबिक जुमे को गुरूब आफ्ताब के वक्त चांद की उम्र 12 घंटे होगी। रोजा 2 मार्च को हो सकता है। चांद की रुयत का फैसला रुयत हलाल कमेटी करेगी। शहर में बादलों ने डेरा जमा लिया। मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई। जोहर टाउन, ठोकर नियाज बेग, मुल्तान रोड और मुल्हिका इलाकों में बारिश बरसी। ग्रीन टाउन, कोट लखपत, चुंगी, अमरसदू, निश्तर और मुल्हिका इलाकों में भी बादल बरसे। गढ़ी शाहू, सदर, धर्मपुरा, अनारकली, ग्वाल मंडी और मुल्हिका इलाकों में भी बारिश हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक 28 फरवरी तक अब्र रहमत बरसेगी। रमजान मुबारक का पहला रोजा 2 मार्च को होने का इम्कान है। माहिरीन का कहना है कि चांद नजर आने के लिए चांद की लाइफ लाइन 20 से 22 घंटे तक होनी चाहिए। 28 फरवरी चांद की लाइफ कम यानी 12 से 14 घंटे होगी। 28 फरवरी को चांद नजर आने का बिल्कुल इम्कान नहीं। महकमा मौसमियात के मुताबिक फरवरी में बारिशों का ताकतवर स्पेल जारी रहेगा। रमजान से पहले महंगाई का चांद चढ़ गया। चीनी की कीमत 170 रुपए किलो की हद को छू गई। मटन 2700, बीफ 1300 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। साफी चिकन 670 रुपए किलो तक जा पहुंचा। दूध 200 और दही 240 रुपए किलो बेचा जाने लगा। सब्जियों और फलों के दाम भी आउट ऑफ कंट्रोल हो गए। रमजान मुबारक से कबल ही शहर में महंगाई और गिरां फरोशी का बाजार गर्म हो गया। लाहौर में मटन 2400 से 2700, बीफ 1200 से 1300 रुपए फी किलोग्राम फरोख्त किया जा रहा है। साफी चिकन 670 रुपए फी किलोग्राम फरोख्त किया जा रहा है। दूध 200 और दही की कीमत 240 रुपए फी किलोग्राम है। चीनी की कीमतें भी बेलगाम हो गयी। गुज़श्ता 1.5 महीने में चीनी की कीमत 30 से 40 रुपए तक बढ़ी है। चीनी ओपन मार्केट में 160 से 170 रुपए तक फरोख्त हो रही है। दुकानदारों का कहना है कि हुकूमत मुकामी मार्केट की जरूरत और कीमत को पहले मद्देनजर रखे फिर एक्सपोर्ट की इजाजत दे। शहरियों ने हुकूमत से ओपन मार्केट के लिए चीनी की कीमतों में कमी का मुतालबा किया है। मॉडल बाजारों में फेयर प्राइस शॉप्स न लगाने का फैसला। आवाम को सिर्फ निगहबान पैकेज के जरिए रिलीफ दिया जाएगा। चंद स्टॉल्स पर आड़ती रेट्स पर अशिया खुरनोश की फाहमी यकीनी बनाई जाएगी। शहर में 18 मुकामात पर चीनी के स्टॉल्स लगेंगे। 130 रुपए किलो के हिसाब से चीनी मिलेगी। सारिफीन रवां साल फेयर प्राइस शॉप से फायदा नहीं उठा पाएंगे। हुकूमत मॉडल बाजारों में फेयर प्राइस शॉप्स नहीं लगाएगी। रवां साल आड़ती रेट्स पर मखसूस अशिया खोरोनोश की फराहमी मॉडल बाजारों में यकीनी बनाई जाएगी। मार्केट कमेटी मंडी से आड़ती रेट पर अशिया खरीद कर मॉडल बाजारों को फराहम करने की जिम्मेदार होगी। मॉडल बाजारों में बेसन और दाल चना भी होलसेल रेट पर दस्तयाब होंगे। चीनी 130 रुपए फी किलो। एक फर्द ज्यादा से ज्यादा 5 किलो खरीद सकेगा। जराये के मुताबिक मॉडल बाजारों में फ्लोर मिल का नुमाइंदा तैनात होगा। आटा 800 रुपए में दस्तयाब होगा। चिकन मुकर्रा रेट से 15 रुपए फी किलो, अंडे मुकर्रा रेट से 6 रुपए फी दर्जन सस्ते दस्तयाब होंगे। वाज़ेह रहे कि इस साल हुकूमत अवाम को सिर्फ निगहबान पैकेज के जरिए रिलीफ देगी। निगहबान पैकेज में रजिस्टर्ड होने वाले अफराद बैंक ऑफ पंजाब से 10,000 रुपए हासिल कर सकेंगे। लेस्को को खसारा मलबा लाहौरियों पर डालने का इंकशाफ। कंपनी का दोबारा अरबों के जाली बिल चार्ज करने का प्लान। रिफंड बिलों पर दोबारा यूनिट चार्ज किए जाएंगे। बड़े कमर्शियल सनती सार्फिन को जाली बिलों में रगड़ा लगेगा। क्रेडिट एडजस्टमेंट की रकम अचानक कम हो जाएंगी। इजाफी यूनिट्स के साथ रिकवरी की शरह 100% हो जाएगी। लाइन लॉसेस कम करने के लिए अफसरान को हटाने की धमकियां। सिटी 42 लेस्को में बड़ी गड़बड़ की खबर ले आया। सारिफीन तैयार हो जाएं। लेस्को में अरबों रुपए के खसारे का बोझ सारिफीन के कंधों पर डाला जाएगा। लेस्को में ओवर बिलिंग की मद में रिफंड बिलों पर दोबारा यूनिट्स चार्ज करने के मंसूबे का इंकिशाफ। जराये के मुताबिक बड़े कमर्शियल सनती सारिफीन को जाली डिटेक्शन बिल्स चार्ज करने का प्लान बनाया गया। सारिफीन के बिलों पर शाया करोड़ों की क्रेडिट एडजस्टमेंट की रकम अचानक कम हो जाएंगी। इजाफी यूनिट्स के साथ लाइन लॉसेज मुरत्तब। रिकवरी की शरह भी 100% हो जाएगी। जराये के मुताबिक गुज़िश्ता माह लाइन लॉसेज कम करने के लिए अफसरान को ओहदों से हटाने की धमकियां दी गयी। एक्सीएन शाहपुर डिवीजन सना मोहम्मद, एक्सीएन रायविंड अली रजा को रिलीव करने की धमकी दी गई। जराये के मुताबिक डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज अब्बास अली ने एससी सेंट्रल को अफसरान को रिलीव करने का हुक्म दिया था। जराये के मुताबिक इजाफी यूनिट से इनकार करते हुए डिफेंस ईस्ट जोन के एसटीओस ने काम छोड़ दिया था। एसटीओस ने मोबाइल फोन्स और गाड़ियां एक्सीएन ईस्ट डिवीजन को वापस कर दी थीं। वाज़ेह रहे कि वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की हिदायत पर जाली बिल्स पर सारिफीन को रिलीफ फ्राहम किया गया था। लाहौर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का खजाना खाली बिल, पेंशन और ठेकेदारों की अदायगी समेत दीगर मामूलात मुतासिर होने लगे। ठेकेदारों के 1 अरब 12 करोड़ 80 लाख वाजिब उल अदा हैं। एडमिनिस्ट्रेटर ने 2 अरब 38 करोड़ 70 लाख की ग्रांट की समरी भिजवाई।
لاہور میٹروپولیٹن کارپوریشن کا خزانہ خالی، بل، پینشن اور ٹھیکیداروں کی ادائیگی سمیت دیگر معمولات متاثر ہونے لگے۔ ایڈمنسٹریٹر لاہور نے 2,38,70,00,000 روپے کی مالی گرانٹ کی سمری بھجوائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 1 ارب روپے کی منظوری دی۔ کابینہ کمیٹی کی منظوری کے بعد محکمہ خزانہ بلدیہ عظمیٰ لاہور کو جاری کرے گا۔ ترقیاتی منصوبوں کی مد میں ٹھیکیداروں کے 1,12,80,00,000 واجب الادا ہیں۔ مختلف تقریبات پر انتظامات کے لیے ٹھیکیداروں کو 2,38,70,00,000 ادا نہیں کیے گئے۔ خزانہ کے حکام کا کہنا ہے کہ ایم سی ایل کو ترقیاتی اسکیموں کے لیے سالانہ ترقیاتی بجٹ سے بھی فنڈنگ کی جاتی ہے۔ رواں مالی سال بھی ایم سی ایل کو ترقیاتی بجٹ سے 10 ارب دیا جا چکا۔ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب منظوری دیں تو بھی 3 اقساط میں پیسے دیے جائیں گے۔ ریس کورس کے مرکزی راستے کو دیدہ زیب بنانے کا منصوبہ پی ایچ اے نے نئی داخلی گیٹ کا سول سٹرکچر 80% مکمل کر لیا ہے۔ غوث الاعظم روڈ پر مرکزی گیٹ کو 42 فٹ اونچا بنایا جائے گا۔ نئے پلانٹرز، لائٹ پولز، خوبصورت فینسز مرکزی داخلی گیٹ پر نصب کی جائیں گی۔ پہلی مرتبہ مخصوص ڈراپ لین بھی ہوگی۔ جیلانی پارک کے مرکزی داخلی راستے کو دیدہ زیب اور دلکش بنانے کا منصوبہ پی ایچ اے نے نئے داخلی گیٹ کا سول اسٹرکچر 80% مکمل کر لیا۔ غوث الاعظم روڈ پر مرکزی گیٹ کو 42 فٹ اونچا بنایا جائے گا۔ نئے پلانٹرز، لائٹ پولز، خوبصورت فینس مرکزی داخلی گیٹ پر نصب کی جائے گی۔ مرکزی گیٹ پر ٹریفک کے دباؤ کے باعث پہلی مرتبہ مخصوص ڈراپ لین بھی ہوگی۔ مین گیٹ کے سامنے آنے والوں کو دلکش نظارہ دینے کے لیے نیا فوارہ بھی بنایا جا رہا ہے۔ ریس کورس جیلانی پارک کی مین انٹرنس سے ریمپ بنا کر معذور افراد کو بھی باقاعدہ رسائی دی جائے گی۔ منصوبے پر پی ایچ اے 4,50,00,000 کے فنڈز خرچ کرے گا۔ ایل ڈی اے میں بوگس فائل سکینڈل میں پیش رفت، نیب نے تحقیقات کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ خاتون ڈائریکٹر اور ان کے خاندان کے نام جعلی فائلوں پر حاصل پراپرٹیز کا ریکارڈ طلب کیا گیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لیگل فرحانہ ممتاز احمد شاہ اور کامران ممتاز کے خلاف باقاعدہ تحقیقات جاری۔ پلاٹوں کی فائلوں پر سائن کرنے والے افسران ماتحت عملے کے نام کا ریکارڈ بھی طلب۔ نیب نے ایل ڈی اے میں بوگس فائلوں اور ڈبل ٹرپل ایگزیمپشن کیسز سکینڈل میں تحقیقات کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ ایل ڈی اے کی خاتون ڈائریکٹر اور ان کے خاندان کے نام جعلی فائلوں پر حاصل کی گئی پراپرٹیز کا ریکارڈ طلب۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لیگل فرحانہ ممتاز احمد شاہ، کامران ممتاز سمیت دیگر آفیشرز پر نیب نے باقاعدہ تحقیقات جاری ہیں۔ پلاٹ نمبر 2AR بلاک، 155 CR بلاک، 571 572 کیو بلاک پر انکوائری جاری ہے۔ پلاٹ نمبر 155 BR بلاک، 510 H2 1F 1GR بلاک پر انکوائری جاری ہے۔ نیب نے ان پلاٹوں کی فائلوں پر سائن کرنے والے تمام افسران اور ماتحت عملے کے نام اور عہدوں کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا ہے۔ نیب نے پہلے سے تعمیر شدہ بلڈنگ کے کمرشل سٹرکچر کی غیر قانونی منظوری پر بھی سوال اٹھایا ہے۔ نیب نے سوال اٹھایا ہے کہ رہائشی پلاٹ پر بغیر اسسمنٹ اور ایکشن کے کمرشل ہوٹل کیسے تعمیر ہوا۔ نیب نے ڈی جی ایل ڈی اے کو ریکارڈ سمیت متعلقہ ذمہ دار افسر کو پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ کالج روڈ، خاکی شاہ روڈ عرصہ دراز سے انتظامی توجہ کی منتظر، سڑک کی خستہ حالی کے سبب ٹریفک حادثات معمول بن چکے۔ مزید احوال جانیں گے ابراہیم قریشی سے۔ جی ابراہیم۔ اس وقت میں موجود ہوں کالج روڈ سے ملکہ خاکی شاہ روڈ پر۔ اگر اس سڑک کی بات کر لی جائے تو ایک عرصے سے یہ سڑک جو ہے وہ انتظامی بے توجہی کا شکار ہے۔ نہ یہاں پہ گاڑیاں گزر سکتی ہیں، نہ یہاں پر موٹر سائیکلیں گزر سکتی ہیں، بلکہ یہاں پر اس سڑک کا یہ حال ہے کہ اگر اس وقت میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہاں پر کیچڑ جو ہے وہ جا بجا موجود ہے، جس پہ گزرتے ہوئے جو ہے کسی بھی ٹائر جو ہے کسی بھی گاڑی کا یا موٹر سائیکل کا ٹائر جو ہے وہ سلپ ہو سکتا ہے اور یہاں پہ کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں پر چند راہگیر اور اہل علاقوں سے جانتے ہیں کہ سر مجھے بتائیے گا کہ سڑک کو نہ بنے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا؟ جی السلام علیکم۔ جی ایسے ہی ہے، یہ 10-15 سال ہو گئے ہیں سڑک کو۔ تو مین روڈ بھی ہے ساتھ ہی آتے ہوئے، کالج روڈ ہے، تو اندر کی طرف یہ خاکی شاہ دربار ہے، یہاں پہ کافی میلے شیلے کے لیے لوگ آتے ہیں۔ انتظامیہ کو ہم نے کافی دفعہ کہا ہوا ہے سڑک کا، لیکن کوئی سنائی نہیں دے رہی، کوئی آواز نہیں سن رہا ہماری۔ ٹھیک ہے، اکثر یہ گاڑیاں پھنس جاتی ہیں، یہاں سے پھسل جاتے ہیں لوگ، یہ ایسے ہی آپ دیکھ رہے ہیں پانی ایسے ہی کھڑا رہتا ہے، اور یہ ہمارے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ اس کا گندا پانی، گٹروں کا بھی یہی سب میں لیں گے۔ کبھی انتظامیہ سے شکایت نہیں کی؟ بے تحاشا شکایت ہے، ہم تو روزانہ کرتے ہیں، کوئی بات سنتا ہی نہیں ہے ہماری۔ آپ نے کوئی حل نہیں ہے اس کا، کب آتے ہیں میڈیا والے بھی آتے ہیں، بے تحاشا ہیں، کوئی رسپانس نہیں آیا۔ مریم صاحب آئی ہیں، ان سے ریکویسٹ کی ہے وزیر اعلیٰ وہ یہ کچھ کریں۔
उनसे कभी रिक्वेस्ट किए ज़ाती तौर में यहाँ पर आए? वो आएगी तो हम रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे। इंतज़ामिया हमारी यहाँ के जो है MLA MPA जो इधर के हैं जो वो नहीं हमारी सुन रहे कि यार वो, हालांकि यहाँ से बहुत गाड़ियाँ समझ लेके फंस जाती हैं कभी गाँव का कहने के गाँव का रहा है। ठीक है, इस हवाले से आगाह करने का बहुत शुक्रिया। जोहर टाउन जट चौक का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से गैर फ़ाल। फिल्ट्रेशन प्लांट बंद होने से मकीन पानी जैसी बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। मजीद जानेंगे उमैर अफसर से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा। मैं मौजूद हूँ जोहर टाउन जट चौक में, जहाँ पर आवाम की सहूलत के लिए लगाया जाने वाला जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है वो अरसा दराज से गैर फ़ाल है, जिसकी वजह से इलाका मकीन जो है उन्हें साफ़ पानी के हुसूल के लिए खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। इलाका मकीनों का कहना है कि कई सालों से ये वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद है, जबकि इंतज़ामिया कई अपीलों और शिकायत के बावजूद वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को ठीक कराने में बुरी तरह से नाकाम है। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद होने की वजह से एक जानिब जो इलाका मकीन है वो साफ़ पानी के हुसूल के लिए दरबदर हैं, वहीं पर ये मार्केट में जो काम करने वाले लोग हैं, ताजर हैं, उन्हें भी साफ़ पानी के हुसूल के लिए काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ताजर बरादरी महंगे दामों पानी खरीदने पर मजबूर है, जबकि इलाका मकीन दूर दराज के इलाकों से पानी खरीद कर दूर दराज के इलाकों से पानी भर कर लाते हैं, जबकि जो इंतज़ामिया है वो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को ठीक कराने में नाकाम दिखाई दे रही है। जी उमैर, बहुत शुक्रिया आपका। मेन बुलेवार्ड सब्जाजार के अतराफ रेडियों की भरमार, सड़क पर रेडी बानों के बायस ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर। मजीद अहवाल जानेंगे आदिया नाज से। जी आदिया। से कुछ मुकामात पर ताहाल तजावुज़ात का खात्मा जो है वो नहीं हो सका है, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी में मसाइल का सामना है। मेन सब्जाजार बुलेवार्ड पर इस वक्त हम मौजूद हैं और यहाँ भी सड़क के अतराफ जा बजा रेडी बानों का जो है वो रश दिखाई दे रहा है। इस भरमार की वजह से ट्रैफिक की रवानी मसाइल से दो चार रहती है। सिंगल लेन पर रेडियों का कब्जा है और जो शहरी हैं वो इस हवाले से ये बताते हैं कि ख़ास तौर पर रश के औकात में यहाँ से गुजरना भी मुहाल होता है, क्योंकि सब्ज़ी की रेडियाँ मौजूद हैं, फलों की रेडियाँ यहाँ मौजूद हैं, तो आने जाने वाले जो हैं वो इनको ख़रीदने की गर्ज से कहीं भी मोटर बाइक जो है वो खड़ी कर देते हैं, जिसकी वजह से आने वाला जो ट्रैफिक है वो मसाइल से दो चार होता है। यही मुतालबा किया जा रहा है कि तजावुज़ात का खात्मा जो है वो दीगर जगहों से किया जा रहा है, लेकिन इस जानिब कोई तवज्जो नहीं है। या तो इंतज़ामिया जो है वो इनको कोई प्रॉपर एक जगह दे दे, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा इसी रोड पर आगे चल के देखें तो कट पर जो है जो कि पुलिया की तरफ जाता है, खाड़क नाले की तरफ जो रोड जाता है उस तरफ रेडियाँ जो हैं वो हुकूमत की जानिब से जो नई रेडियाँ लगाई गई थी वो मौजूद हैं। जी आदिया, बहुत शुक्रिया आपका। स्कूलों में दर्जा चहारम के 434 मुलाजमिन की तनख्वाहों की बंदिश। मुलाजमिन का सेक्रेटरी स्कूल्स, एजुकेशन ऑफिस और प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। 4 माह से तनख्वाहें नहीं मिल रही, फौरी बहाल की जाए। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज का सिलसिला जारी रखने का ऐलान। बहाल करो, हमारी सैलरी, हमारी सैलरी। स्कूलों में दर्जा चहारम के 534 मुलाजमीन की तनख्वाहों की बंदिश। मुलाजमीन ने सेक्रेटरी स्कूल्स, एजुकेशन ऑफिस और प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया। मुलाजमीन ने रोड ब्लॉक करके सेक्रेटरी स्कूल्स, एजुकेशन के खिलाफ नारेबाजी की। हम नहीं मानते, जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, साडा हक, साडा हक। मुलाजमीन का कहना था कि सीईओ एजुकेशन लाहौर की नाअहली के बाइस 4 माह से तनख्वाहें नहीं मिल रही, जबकि सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन की बनाई गई 3 रुकनी कमेटी ने डेडलाइन के बावजूद रिपोर्ट पेश नहीं की। मुजाहिरीन का कहना था कि वो तनख्वाहों की अदायगी तक एहतजाज जारी रखेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से गवर्नर पंजाब समेत पीपल्स पार्टी पंजाब की पार्लिमानी पार्टी के अरकान और रहनुमाओं ने मुलाकात की। अरकान पंजाब असम्बली सदर मुमलिकत के सामने पंजाब हुकूमत के खिलाफ फट पड़े और शिकायत के अंबार लगा दिए। गवर्नर हाउस में सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर, पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर मखदूम सैयद अहमद और अरकान असम्बली पीपल्स पार्टी पंजाब समेत सीनियर रहनुमाओं ने मुलाकात की। मुलाकात में पंजाब की सियासी सूरत हाल और पीपल्स पार्टी को दरपेश मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। सदर जरदारी ने सब्र से काम लेने और बजट तक इंतजार करने की हिदायत की। पार्लिमानी पार्टी के शुरा ने सदर जरदारी से शिकवा किया कि पंजाब हुकूमत ज़राई टैक्स समेत अहम कानून साजी में एतमाद में लेती है, न हमारी तजावीज़ शामिल की जाती हैं। हमारे साथ किए गए वादों पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। ब्यूरोक्रेसी अवामी मुफाद के कामों में सबसे बड़ी रुकावट है। गवर्नर पंजाब और पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी ने सदर जरदारी को अब तक पावर शेयरिंग पर होने वाले मुज़ाकरात बारे आगाह किया। पंजाब में पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान पावर शेयरिंग फार्मूले पर इख्तलाफात बरकरार हैं। उन्हें हल करने की तमाम कोशिशों का कोई नतीजा नहीं निकला। कैमरा टीम के साथ हसन अली, सिटी 42।
پہلی خاتون وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی حکومت کا 1 سال مکمل۔ پہلے سال میں مفاد عامہ کے 87 انیشیٹوز کا آغاز کیا گیا۔ پینشن اصلاحات، ای پروکیورمنٹ اور ای ٹینڈرنگ، پیپر لیس رجیم، تجاوزات و گرام فروشی کا خاتمہ، متوسط طبقے کی بہبود، انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ، عوامی فلاح کے منصوبے مریم نواز کی توجہ کا مرکز رہے۔ پہلی خاتون وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے خصوصی افراد کی معاونت کے لیے ہمت کارڈ لانچ کیا۔ پنجاب بھر کے بنیادی مراکز صحت کو اپ گریڈ کر کے عالمی معیار کے مطابق بنانے کے منصوبوں کا آغاز کیا۔ لاہور میں ملک کے پہلے اور سب سے بڑے سرکاری اسپتال پر تیزی سے کام جاری ہے۔ پنجاب کے 30,000 نادار اور ذہین طلبہ کو ہونہار اسکالرشپ دی گئی۔ لاہور میں پہلی مکمل الیکٹرک بس سروس شروع کی گئی۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت 10,000 گھر زیر تکمیل ہیں۔ مریم کی دستک پروگرام کے تحت 98 سروسز کو آن لائن کر دیا گیا۔ ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت ڈور ٹو ڈور کچرا اٹھانے کا آغاز کیا گیا۔ دی رانی پروگرام کے تحت نادار جوڑوں کی شادیاں کرائی گئیں۔ پنجاب میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو فروغ دیا گیا۔ تعلیم، صحت اور انفراسٹرکچر میں انقلابی اقدامات جاری ہیں۔ کسانوں کو 50 ارب کے بلا سود قرض کی فراہمی جدید زراعت کی طرف قدم ہے۔ 30,000 طلبہ کو اسکالرشپس دے چکے ہیں۔ تعداد بڑھا کر 50,000 کر دی گئی۔ کسانوں کو 60% سبسڈی پر سپر سیڈرز دیے گئے۔ اقلیتوں کو سہولیات کی فراہمی کے لیے کارڈز دیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نوجوان بچوں اور بچیوں کو ای بائکس دیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے 1 سال میں تمام سیکٹرز میں نمایاں کام کیا۔ قانون سازی اور مؤثر عمل درآمد کے ذریعے اہداف کے حصول میں کامیابی حاصل کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی پاکستان کی جانب سے شاہی قلعے میں PIX کمپٹیشن کی اختتامی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ حصہ لینے والوں میں ایوارڈز اور انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا، آنے والا وقت IT کا دور ہوگا۔ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، ہمیں نوجوانوں کی سرپرستی کی ضرورت ہے۔ IT کی مدد سے ڈالرز ملک میں لائے جا سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں حکومتی سطح اور نجی سیکٹر میں محنت کی ضرورت ہے۔ 1 سال میں چیزیں بہتر ہونا شروع ہو چکی ہیں، 3-4 سال میں ملک بہتر ہوگا۔ ریسکیو ایمرجنسی سروسز اکیڈمی میں ریسکیو پاسنگ آؤٹ تقریب، انسانیت کی خدمت کا جذبہ لیے 447 ریسکیورز پاس آؤٹ ہوئے۔ گلگت بلتستان اور پنجاب بھر کی موٹر ویز میں بھرتی ہونے والوں میں 80 خواتین بھی شامل ہیں۔ پنجاب سمیت گلگت بلتستان کے ریسکیورز کو بھی ریسکیو سروسز اکیڈمی میں ٹریننگ دی گئی۔ صوبائی وزراء خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران عزیز نے ریسکیو اکیڈمی کی انسانیت کے لیے خدمات کو سراہا۔ 76 ایمبولینسز اٹک سے روہینگر خان تک اور لاہور سے آلکوٹ پہ ہر انٹرچینج پر موجود ہے، اور پھر اس کا رابطہ ہم نے کروایا پرائمری اور سیکنڈری سے، پورا ایک پلان تیار کیا۔ آپ نے امیر غریب کا فرق ختم کیا ہے، آپ نے اپنی ڈیوٹی کو اس طرح سے سر انجام دیا ہے کہ یقین کریں کہ آپ پر فخر کرنے کو دل کرتا ہے، آپ کو سیلوٹ کرنے کو دل کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے۔ پاس آؤٹ ہونے والوں میں 80 خواتین ریسکیورز بھی شامل ہیں۔ سیکٹری ریسکیو ایمرجنسی سروسز ڈاکٹر رضوان نصیر کہتے ہیں، اب تک 1,67,00,000 سے زائد متاثرین کو ریسکیو کیا جا چکا ہے۔ سب لوگ چھوڑ کے جا رہے ہوتے ہیں جگہ، وہاں پہ آپ لوگوں کی زندگیاں بچا رہے ہیں، چاہے وہ سیلاب ہو، چاہے زلزلہ ہو، چاہے کوئی آفت ہو، کووڈ کی وبا ہو، اس وقت ہر کوئی چھوڑ کے جا رہا تھا، اس وقت آپ لوگ ریسکیو کرنے جا رہے تھے۔ خدمت خلق اور ناگہانی آفتوں سے نمٹنے کے لیے 447 ریسکیورز اپنی تربیت کورس مکمل کرنے کے بعد پاس آؤٹ ہوئے۔ پاس آؤٹ ہونے والی ریسکیورز کا کہنا ہے کہ انسانیت کی خدمت جاری رکھیں گے۔ کیمرامین احمد کے ہمراہ عابد چودھری، سٹی 42۔ سویرا مال کو 21 سال مکمل، 61% تک ڈسکاؤنٹ آفر، خصوصی رمضان پیکج بھی دے دیا گیا۔ شہریوں کا رش رعایتی آفر سے خوب مستفید ہوئے۔ فوڈ فیسٹیول کا اہتمام، کھانے پینے کے اسٹال بھی سجائے گئے۔ سینئر تاجر رہنما SM اختر، ہال روڈ لنک میکلوڈ روڈ پاکستان گروپ کے صدر منتخب، تاجر برادری کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تاجروں نے صدر SM اختر کے مکمل تعاون کا اعلان کیا۔ تقریب میں تاجر رہنما SM اختر صدر ملک احمد جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے۔ ہال روڈ اور لنک میکلوڈ روڈ تاجر برادری نے صدر پاکستان گروپ SM اختر کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ SM اختر نے کہا کہ ہال روڈ تاجران کی خدمت کے عزم کو لے کر چلیں گے۔ تاجروں کی خدمت کے لیے ہال روڈ کے الیکشن کا جلد انعقاد یقینی بنائیں گے۔ معروف ادیب اور محقق ڈاکٹر خالد تنویر کی کتاب محمد خالد اختر شخصی اور تخلیقی جہاد کی تقریب رونمائی۔ تقریب کا انعقاد قائد اعظم لائبریری میں کیا گیا۔ تقریب میں سینئر ادیب اکرام اللہ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب کی صدارت معروف ادیب، شاعر اور ماہر لسانیات ڈاکٹر خورشید رضوی نے کی۔ حسین مجروح نے نقابت کے فرائض انجام دیے۔ ڈاکٹر خورشید رضوی نے کہا کہ ڈاکٹر خالد تنویر نے کمال خوبصورتی اور مہارت سے اردو ادب کی ہمہ جہت
शख्सियत मोहम्मद खालिद अख्तर के उन पहलुओं तक रसाई की कोशिश की है, उन पहलुओं से बेशतर कारीन वाकिफ नहीं हैं। राशिद लतीफ़ मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के ज़ेर एहतमाम छठे कॉन्वोकेशन 2025 का इनेकाद हबानी और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अखुवत फाउंडेशन डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब, कंट्रोलर इम्तिहानात यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज डॉक्टर मोहम्मद अब्बास की खुसूसी शिरकत। कॉन्वोकेशन में 200 तलबा तालिबात को मेडल्स और असनाद से नवाजा गया। राशिद लतीफ़ मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के ज़ेर-ए-एहतमाम छठे कॉन्वोकेशन का इनेकाद किया गया। बानी और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अखुवत फाउंडेशन डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब, कंट्रोलर इम्तिहानात यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज डॉक्टर मोहम्मद अब्बास ने खुसूसी शिरकत की। चेयरमैन RLK एसोसिएट्स प्रोफेसर डॉक्टर राशिद लतीफ़ खान, CEO सबाहत खान, डायरेक्टर मार्केटिंग जुलेखा खान और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर फ़रूख जमान, प्रिंसिपल राशिद लतीफ़ मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर ताहिर मसूद, प्रिंसिपल राशिद लतीफ़ डेंटल कॉलेज प्रोफेसर कासिम सईद, वाइस प्रिंसिपल RLMC प्रोफेसर मुदस्सर अली और दीगर प्रिंसिपल्स और फैकल्टी मेंबरान ने शिरकत की। कॉन्वोकेशन में 200 तलबा तालिबात को मेडल्स और असनाद से नवाजा गया। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमानों को यादगारी शील्ड्स भी पेश की गई। आप अपने मरीज को दोस्त जानो, अपने बराबर का जानो, अपना भाई जानो, चाहे वो कितना गरीब है, चाहे वो कितना अमीर है। अगर आपकी प्रैक्टिस ये होगी तो आपका मरीज आपको दोस्त जान के आप में कॉन्फिडेंस रखेगा, आपका नुस्खा इस्तेमाल करेगा, आपकी एडवाइस जो है उस पर अमल करेगा। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में करियर एक्सपो का एहतमाम सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात और वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली ने इफ्तिताह किया। करियर एक्सपो का बुनियादी मकसद तलबा को मुलाजमत और इंटर्नशिप के मौके फराहम करना था। इवेंट में IT सेक्टर, बैंकिंग, नेवी और एयरफोर्स समेत कौमी और आलमी इदारों ने शिरकत की। सूबाई वज़ीर राना सिकंदर हयात भी शरीक हुए। नज़ीरा यूसुफ मेमोरियल ट्रस्ट के ज़ेरे निज़ाम चलने वाले एल्फ लाइसम स्कूल की सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद किया गया। इम्तिहानात में नुमायाँ कारकर्दगी के हामिल तलबा और तालिबात में इनामात तकसीम किए गए। रोड पर वाक़या निजी हाल में नज़ीरा यूसुफ मेमोरियल ट्रस्ट के ज़ेरे एहतमाम चलने वाले एल्फ लाइसम स्कूल की तकरीब तकसीम इनामात का इनकाद किया गया। चांद सितारों की तरह चमकते धमकते तलबा ने वालदैन के हमरा शिरकत की। तलबा की शानदार टैबलो परफॉर्मेंस ने समा बांध दिया। तकरीब में चेयरमैन ऑल प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन सैयद उस्मान बुखारी, साबिक MPA यासीन सोहल ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ताहिर लतीफ, एग्जीक्यूटिव कोऑर्डिनेटर जवेरिया अशफाक, प्रिंसिपल फायजा हुसैन, महबूब अंसारी समेत असातिज़ा और स्टाफ मेंबरान भी शरीक हुए। वी आर वेरी एक्साइटेड क्योंकि हमारा मकसद बच्चों को सिर्फ लर्निंग नहीं बल्कि उनके अंदर एक ट्रेनिंग के जरिए उनके अंदर इनोवेटिव अप्रोच पैदा करना है ताकि वो आने वाले वक्त में और पर्टिकुलरली फ्यूचर में शाइनिंग स्टार्स बन सकें। पोजीशंस होल्डर तलबा ने कामयाबी का क्रेडिट असातिज़ा की मेहनत और वालदैन की दुआओं को करार दिया। वालदैन को देने चाहेंगे अपनी मैम को, उन्होंने हमारे ऊपर बहुत मेहनत की है और उनकी मेहनत से हम यहाँ पर इस कदम पर हम पहुंचे हैं। का क्रेडिट मैं अपने पेरेंट्स को, अपनी टीचर्स को देना चाहूँगी क्योंकि उन्होंने हमारे ऊपर बहुत मेहनत की है। तो आई एम प्राउड ऑफ माय टीचर्स एंड लव लाइफ। तकरीब बराए तकसीम इनामात में साल के बेहतरीन उस्ताद और वालदैन को भी अवार्ड से नवाजा गया। रुमेल इलियास, सिटी 42। पंजाब यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबाजात के ज़ेर-ए-एहतमाम स्पोर्ट्स गाला, अप्लाइड साइकोलॉजी और कम्युनिकेशन स्टडीज़ के तलबा ने मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया। पंजाब यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ अप्लाइड साइकोलॉजी में स्पोर्ट्स गाला का इफ्तिताह डायरेक्टर स्पोर्ट्स शबीर सरवर और डायरेक्टर इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट एंड कल्चर प्रोफेसर डॉक्टर नजमा नईम ने किया। गाला में प्रोफेसर डॉक्टर राफिया रफीक, डॉक्टर फातिमा कामरान, डॉक्टर अफीफा अंजुम, नोमाना अमजद समेत फैकल्टी और तलबा ने शिरकत की। स्पोर्ट्स डे में तलबा तालिबात के माबैन मुख्तलिफ आउटडोर और इंडोर खेलों के मुकाबले हुए। ये इंडोर एक्टिविटीज़ भी हो रही हैं, चेस हो रही है, लूडो हो रही है, तो बच्चे बहुत इंजॉय कर रहे हैं। उसके साथ साथ हमने यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि स्टॉल्स का एहतमाम भी किया है जिसके अंदर खुद जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने अपनी बनाई हुई चीज़ें, चाहे वो क्राफ्ट्स हैं चाहे वो खाने पीने की चीज़ें हैं, उसका एहतमाम किया है। इस मौका पर अप्लाइड साइकोलॉजी की तालिबात की जानिब से मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लगाए गए। घर के बने खाने और हैंडमेड ज्वेलरी तवज्जो का मरकज रही। हमारे डिपार्टमेंट ने बहुत अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज की है एंड सेकेंडली इतना अच्छा मौसम था तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। जो लोग स्टॉल लगाना चाह रहे थे उनके लिए भी वॉज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी। स्पोर्ट्स से बहुत इंटरेस्टिंग था और इतना मज़ा आया सिर्फ देखने में ही सबको, और लाइक सबने पार्टिसिपेट किया है, कोई ये नहीं था कि ये पार्टिसिपेट करेगा दूसरा नहीं कर सकता। एवरीवन इज़ लाइक एंजॉयिंग देयर। अच्छी अपॉर्चुनिटी, मैंने अपना बिजनेस स्टार्ट करना था तो लाइक फर्स्ट स्टॉल पॉपअप मुझे यहीं पे मिल गया तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है लाइक चीज़ें सेल करने
کرنے کی, ایکسپوجر ملنے کی. اوپر سے ریسز کافی زیادہ ہوئی ہیں, میں نے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پرائز جیتی ہے, تو میڈلز مل رہے ہیں, وہ اچھی بات ہے. اسکول آف کمیونیکیشن اسٹڈیز میں اسپورٹس گالے کا افتتاح سینئر پروفیسر ڈاکٹر بشرا رحمان نے کیا. تقریب میں اسکول کے 6 شعبہ جات کے طلبہ طالبات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ڈائریکٹر اسکول ڈاکٹر عابدہ اشرف کے مطابق ہم نصابی سرگرمیاں طلبہ کی شخصیت نکھارتی ہیں. کھیلوں کے ذریعے ہم طلبہ کے اندر ایسی صلاحیتوں کو جلا بخشتے ہیں جیسے ان کے اندر لیڈرشپ ہے, نظم و ضبط ہے اور ٹیم ورک ہے, انفرادیت پر اجتماعیت کو فوقیت دینا ہے. تعلیم کے ساتھ ساتھ اگر ہم غیر نصابی سرگرمیاں نہیں کرتے, ہم نصابی سرگرمیوں کو پروان نہیں چڑھاتے, تو طلبہ کے اندر ایک بھرپور جو شخصیت اور کردار ہے وہ ابھر کے نہیں سامنے آتا. اسپورٹس ویک میں طلبہ طالبات کے مابین مختلف آؤٹ ڈور اور انڈور کھیل, رسا کشی, چیس, کراٹے, سپون ریس, سیک ریس, کرکٹ, بیڈمنٹن سمیت دیگر کھیلوں کے مقابلے کرائے گئے. کیمرامین ناصر مسعود کے ہمراہ عمران یونس, سٹی 42. اداکار حبیب کوی خان اور مسعود اختر کی برسی پر الحمرا آرٹ سینٹر میں تقریب اعجاز آرٹ لورز کی جانب سے لیجنڈ فنکاروں کی برسی پر تقریب کا اہتمام کیا گیا. اعجاز آرٹ لورز کی جانب سے اداکار حبیب کی 9ویں, اداکار کوی خان کی 2ری اور اداکار مسعود اختر کی 3ری برسی کے حوالے سے الحمرا آرٹ سینٹر میں تقریب کا اہتمام کیا گیا. سینئر اداکار راشد محمود, جاوید رضوی, گوشی خان سمیت دیگر بھی شریک ہوئے. نعیم طاہر, وقار احمد اور دیگر بھی موجود تھے. گورنمنٹ فاطمہ جناح کالج برائے خواتین چونا منڈی میں مصوری کی سالانہ نمائش کا انعقاد کیا گیا, جس میں بین الکلیاتی مقابلے مصوری, ڈیزائن اور آرائش گل کا مقابلہ کروایا گیا. گورنمنٹ فاطمہ جناح کالج برائے خواتین چونا منڈی میں سالانہ نمائش مصوری کا انعقاد کیا گیا. شعبہ فائن آرٹس کی طلبہ نے شعبہ کے صدر روبینہ شاہین کی نگرانی میں اپنے ہنر کا بھرپور مظاہرہ کیا. آرٹ کے مقابلے میں مختلف اقسام کی تخلیقی سرگرمیاں شامل تھیں, جس میں ڈیزائننگ, کیلیگرافی اور پینٹنگ نمائش کا حصہ بنی. طالبات کا کہنا تھا کہ آج ہم نے مختلف رنگوں کو خوبصورت انداز میں ڈھال کر نمائش کا حصہ بنایا ہے. تو ہمارا جو فائنل ایگزیبیشن ہے وہ کیلیگرافی کی تھیم پر ہے, اور ہم نے اس کے لیے ساری پینٹنگز بنائی اور پریپریشنز کی ہیں, اور سب ہماری جونیئرز اور سینئرز نے ہم نے فلی انجوائے کر کے, ہم نے کیلیگرافی کو بھی انجوائے کر کے اس ساری پریپریشن کی ہے. اینول ایگزیبیشن ہونا بہت ضروری ہے. اس سے کیا ہوتا ہے, جو دوسرے بچے ہوتے ہیں وہ اپنا جو اندر کا ہوتا ہے کلاکار وہ ابھرتا ہے, باہر آتا ہے, اور وہ بہت اچھی بات ہے. اور دوسرے لوگوں کو بھی دیکھنے کا موقع ملتا ہے, اور پینٹنگز کو ڈیفرنٹ اینگل سے اسے اچیو کرنے کا موقع ملتا ہے. ٹیچرز کا کہنا تھا کہ پینٹنگز نے طالبات کے چھپے ہنر کو اجاگر کیا ہے. اس طرح کے ایونٹس ہوتے ہیں, اس طرح کی ایگزیبیشنز ہوتی ہیں, تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ انسان کا رشتہ بھی آرٹ سے ختم نہیں ہوا ہے. ابھی بھی آج کے دور میں بھی اتنا ٹیلنٹ ہے ہمارے ہاں, اور یہ جو ہمارے کالج ہے اس میں یہ جو ہمارے ڈپارٹمنٹ ہے یہ بہت زیادہ ترقی کر رہا ہے, اور ماشاءاللہ سے اس دفعہ BFA کا جو پہلا بیچ ہے وہ پاس آؤٹ بھی ہوا ہے. بچوں نے ڈفرینٹ جو کیٹیگریز ہیں فائن آرٹس کی, اس میں انہوں نے اپنا جو ٹیلنٹ ہے وہ شو کیا ہوا ہے. لینڈسکیپ بھی ہیں اس میں اسٹل لائف بھی ہیں, پاٹ پینٹنگ بھی ہے, اور تھیسس کے بھی ان کے کام لگے ہوئے ہیں اس میں. فائن آرٹ کے طالبات نے مختلف رنگوں کا استعمال کرتے ہوئے خوبصورت پینٹنگز کو نمائش کا حصہ بنا کر خوب داد وصول کی. کیمرامین عباس بٹ کے ہمراہ مائدہ وحید, سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے سٹی 42.